हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के बहुत से लोग यानी नागरिक ये नहीं जानते कि पाकिस्तान और भारत की आज़ादी से पहले हिंदुस्तान के अमीर तरीन लोगों में से एक कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी तकरीबन पूरी जायदाद AMU यानी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और 2 दीगर तालीमी इदारों पेशावर के इस्लामिया कॉलेज और कराची के सिंध मदरसे को वक्फ कर दी थी। स्कूल के ज़माने में बहुत कम वक्त के लिए उन्होंने सिंध के मदरसतुल उलूम में तालीम हासिल की थी, लेकिन बाकी दोनों से उनका कभी कोई तालीमी ताल्लुक नहीं रहा था। इससे भी बड़ी बात ये कि मोहम्मद अली जिन्नाह की जानिब से इन इदारों को अपनी जायदाद वक्फ करने का फैसला 30 मई 1939 को पाकिस्तान के क़याम से 8 साल पहले किया गया था। बाद के सालों में जब पाकिस्तान को अलग करने का उनका मुतालबा शिद्दत अख्तियार करने लगा और उस हकीकत के बावजूद कि वो AMU को अपने मुल्क में शामिल नहीं करवा सकते, यहाँ तक कि जब वो मौत के करीब थे उन्होंने एक बार भी अपनी वसीयत को तब्दील करने के बारे में नहीं सोचा। अपनी जायदाद इंडिया को देना भारतीय अवाम के लिए उनका वाहिद तोहफा नहीं था, बल्कि इंडियन रहनुमा सर वेंजी नायडू ने उनके बारे में एक बार कहा था कि वो एक शर्मीले और बाअसूल शख्स थे। दरअसल मिस्टर जिन्नाह अपने मुनफरिद डैल डोल के साथ बैरिस्टर के तौर पर बम्बई आने के बाद वो एक मुतासिर कुन लीडर बने। उन्होंने अपनी मेहनत और सलाहियत से अपने पेशे में आला तरीन मकाम हासिल किया। वो अवामी जिंदगी के बजाय अपनी जिंदगी को शराब खाने तक महदूद नहीं करना चाहते थे। मिस्टर जिन्नाह आज भी भारतीयों के लिए कितने बड़े लीडर हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे हकाइक बताने जा रहे हैं जो मीडिया ने हमेशा आपसे छुपाने की कोशिश की है। मगर उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे फेसबुक पेज भखर नेटवर्क वीडियोस को लाइक और फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपको हमारे पड़ोसी मुल्क भारत और दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक के बारे में इसी तरह की दिलचस्प वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं भखर नेटवर्क वीडियोस। दोस्तों, जब मिस्टर जिन्नाह उस वक्त की असेंबली या उसके बाहर बरतानवी राज के कट्टर दुश्मन के तौर पर मसरूफ नहीं होते थे, तो वो एक आइडियल के तौर पर अपने चैम्बर के बाहर जमा सैकड़ों नौजवान तालिब इल्मों को सियासत में सरगर्मी से हिस्सा लेने का मशवरा देते थे। और शायद उसी लिए कानूनी माहिर MC ग्लासगा मिस्टर जिन्नाह को बम्बई का बेताज बादशाह कहा करते थे। बहुत से भारतीय लोगों को अपनी शानदार दुनिया छोड़कर सियासत में अपनी जिंदगी वक्फ करने के लिए तहरीक देने वाले एतदाल पसंद मुसल्ले गोपाल कृष्ण गोखले को यकीन था कि जिन्नाह में सच्चाई है और वो फिरकों या मजहब के तासुबात से पाक हैं, और ये काम इन्हें हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का बेहतरीन सफीर बनाता है। गोखले के मशवरे पर ही वो मुस्लिम लीग में इस शर्त पर शामिल हुए थे कि मुस्लिम लीग और मुसलमानों की सरकार से वफादारी का मतलब किसी भी तरह से ये नहीं होगा कि वो कौम परस्त और मुहिब्बे वतन नहीं हैं। उनका ख्वाब मुसलमानों का गोखले बनना था। 1916 में जब वो कांग्रेस और मुस्लिम लीग को सेल्फ रोल के लिए एक साथ लाने में कामयाब हुए तो उनका ख्वाब तकरीबन पूरा हो गया था। बहरहाल वो 4 साल बाद उस वक्त टूट गया जब अतावलेपन में महात्मा गांधी और उनकी अदम तामुन की सियासत, जिसे वो अफरा तफरी और तशद्दुद फैलाने वाली कहते थे, की मुखालफत करने पर उन्हें कांग्रेस से निकाल दिया गया। लेकिन कांग्रेस छोड़ने पर मजबूर होने के बाद भी हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की जिन्नाह की उम्मीद खत्म नहीं हुई थी। उन्होंने मुस्लिम फिरका वाराना कुव्वतों से हाथ मिलाने से इनकार कर दिया था। कांग्रेस से अलहदा होने के तवील अरसे बाद भी उनका एक कौमी लीडर के तौर पर एहतराम किया जाता था और वो अपनी कम्युनिटी को मुल्क के मफाद से पहले रखने से इनकार करते थे। महमूदाबाद के राजा कहते हैं कि 1926 में जब वो सिर्फ 12 साल के थे तो जिन्नाह ने उनसे पूछा था कि तुम पहले क्या हो, एक मुसलमान या एक हिंदुस्तानी? और जब स्कूल के उस तालिब इल्म ने जवाब दिया कि पहले मुसलमान और फिर हिंदुस्तानी, तो जिन्नाह ने डांटते हुए कहा, मेरे बच्चे नहीं, सबसे पहले आप एक हिंदुस्तानी हो और फिर मुसलमान। कांग्रेस से निकाले जाने के बाद जिन्नाह ने अपनी पूरी तवानाई असेंबली के अंदर ही बरतानवी सल्तनत के खिलाफ लड़ने में लगा दी। उन्होंने किसी जमात से ताल्लुक न रखने वालों की एक पार्टी बनाई और उन कांग्रेसियों से ताउन किया जिन्होंने महात्मा गांधी की ख्वाहिश की नाफरमानी करने की ठानी थी, और वो असेंबली में स्वराज पार्टी की शक्ल में दाखिल हुए थे। उस दौरान वो दोबारा कांग्रेस में शामिल होने के मौके की तलाश में रहे। जितने साल वो असेंबली में रहे, जिन्नाह की हुकूमत के शदीद मुखालिफ के तौर पर शनाख्त रही। वो मुसलसल ऐसे मसले उठाते रहे कि जिसने मुस्तकबिल के हिंदुस्तान के खतो खाल बनाने में मदद की, जैसा कि बुनियादी तालीम, फौज को हिंदुस्तानी बनाना और सिविल सर्विस और इक्तसादी आज़ादी के मसाइल। वो बदनाम ज़माना रोल्ट एक्ट के खिलाफ आखिर तक लड़ने वालों में सबसे आगे रहे। जब ये मंजूर हो गया तो इसकी मुखालफत में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। वो साइमन कमीशन की मुखालफत करने वाले पहले शख्स थे जिसके पैनल में कोई हिंदुस्तानी शामिल नहीं था और जिसे हुकूमत में इस्तिलाह के लिए हिंदुस्तान भेजा गया था। उन्होंने इसकी मुखालफत में अवामी हमायत हासिल करने के लिए
حد تک کوششیں کی، خواہ مسلم لیگ میں تقسیم کے طور پر انہیں اس کی قیمت ہی کیوں نہ چکانی پڑی۔ محمد شفیع کی قیادت میں مسلم لیگ کے ایک دھڑے نے نون لیگ چھوڑ دی اور سائمن کمیشن کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے ہندو مہاسبہ کے ساتھ ہاتھ ملا کر اپنی ایک الگ پارٹی بنا لی۔ مسلم اتحاد کی ان کی امید کو آخری جھٹکا اس وقت لگا جب کل جماعتی کانفرنس میں ہندو مہاسبہ کے ارکان نے جناح کی مسلم لیگ اور کانگریس کو ایک دوسرے کے قریب لانے کی کوششوں کو ناکام کر دیا۔ کانگریس کو چھوڑ کر جانے کے دوران وہ رو پڑے اور انہوں نے کانگریس سے علیحدہ ہونا کہا، جبکہ 8 سال پہلے ہی انہیں حقیقی طور پر کانگریس سے نکال دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ دل سے ایک قوم پرست رہے۔ انہوں نے اقبال کے پاکستان کے خیال کو ایک شاعر کا خواب قرار دیا۔ دراصل 1936 تک انگلینڈ میں جلا وطنی سے لوٹنے کے بعد اور اسمبلی کے لیے دوبارہ منتخب ہونے کے بعد بھی جناح ایسے محب وطن اور اعتدال پسند قوم پرست مسلم دھڑے کو کھڑا کرنے کے متعلق پر امید تھے جو سماج کی دیگر برائیوں کے ترقی پسند لوگوں کے ساتھ چلنے کے قابل ہو۔ آج بھی ایسے معاشروں کی کمی نہیں جو کانگریس کو ملک کے تقسیم کا ذمہ دار قرار دیتے ہیں، نہ کہ جناح کو۔ جناح کے قریبی دوست کانجی دوارکا داس نے اپنی کتاب 10 Years to Freedom میں 28 اگست 1942 کو جناح کے ساتھ 90 منٹ کی اپنی بات چیت کا ذکر کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ جناح نے کبھی یہ تصور بھی نہیں کیا تھا کہ پاکستان وجود میں آ جائے گا۔ جب کانجی نے جناح سے ان کے پاکستان کے بارے میں پوچھا تو جناح نے کہا، میرے پیارے کانجی، صرف ایک اشارہ، میں صرف ایک دوستانہ اشارہ چاہتا تھا اور یہ کانگریس کی طرف سے نہیں مل رہا ہے۔ اگر کانگریس یہ اشارہ کرتی ہے تو پورے مسئلے کو حل کرنے میں زیادہ مشکل نہیں آئے گی، لیکن اس کے برعکس کانگریس نے ان کے نام کو اپنی طرح سے اچھالنے کا فیصلہ کیا۔ وہ بر صغیر کے مسلمانوں کے مسلمہ رہنما اور کروڑوں مسلمان ان کے ہونٹوں کی ایک جنبش کے منتظر رہتے تھے۔ کئی دہائیوں پر پھیلی ہوئی ان کی سیاسی زندگی نے مسلم انڈیا کو ان کی دیانت، فراست، عزم و استقامت، خلوص اور سیاسی جنگ و جدل کے ماہر ہونے کا یقین دلایا تھا۔ ان کے انتقال تک 10 برس کے لیے بر صغیر کے مسلمان انہی کے دماغ سے سوچتے، انہی کی آنکھوں سے دیکھتے، انہی کے دل سے محسوس کرتے اور انہی کے اشارے پر چلتے رہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے تاریخ کے دھارے کا رخ بدل دیا۔ پاکستان کا قیام ان کا ایسا کارنامہ ہے جسے تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ موہن داس کرم چند گاندھی، جو مہاتما گاندھی کے نام سے مشہور ہوئے، ہندوؤں کے عظیم رہنما تھے۔ تقریباً ربع صدی تک وہ کانگریس کے حاکم اعلیٰ رہے۔ ان کا مقصد ہندوستان میں رام راج کا قیام تھا، اس لیے انہوں نے عمر بھر جد و جہد کی۔ وہ کمزور کے مقابلے پر طاقت کا اور طاقتور کے مقابلے پر انحصا کا ہتھیار اپناتے تھے۔ انہوں نے مختلف ادوار میں مسلمانوں کو بھی اپنی سیاست کے زیر اثر لانا چاہا، لیکن آخرکار اس میں ناکام ہوئے۔ جون 1942 میں جنگ بر صغیر کے دروازوں پر دستک دے رہی تھی۔ اتحادی فوجوں کی شکستہ حالت دیکھ کر گاندھی جی کا خیال تھا کہ یہ وقت انگریزوں کو ہندوستان چھوڑنے کا کہنے اور ان کے نہ ماننے کی صورت میں سول نافرمانی تحریک کے لیے بہت موزوں ہے۔ جیسے ہی تحریک شروع ہوئی، حکومت کانگریس سے سمجھوتا کر لے گی اور اگر ایسا نہ بھی ہوا تو کم از کم انگریز کوئی سخت قدم نہیں اٹھائیں گے۔ اس طرح انہوں نے ہندو راج قائم کرنے کے لیے ایک مؤثر تحریک چلانے کا موقع مل جائے گا۔ 14 جولائی کو کانگریس ورکنگ کمیٹی نے گاندھی جی کے نقطہ نظر سے اتفاق کر کے ہندوستان چھوڑ دو کی قرارداد منظور کر لی۔ 8 اگست 1942 کی شام کانگریس کمیٹی نے اس کی تصدیق کر دی اور ہندوستانیوں سے اپیل کی کہ وہ خود مختاری حاصل کرنے کے لیے عوامی تحریک شروع کریں۔ گاندھی جی نے اس تحریک کے لیے مسلمانوں کا تعاون حاصل کرنے کی کوئی خواہش نہیں کی۔ اس وقت ڈاکٹر امبیڈکر نے کہا تھا کہ اگر دانستہ طور پر نہ بھی ہو، عملی طور پر یہ تحریک مسلمانوں اور دوسری اقلیتوں کو نظر انداز کر کے آزادی حاصل کرنے کی ایک کوشش تھی۔ قائد اعظم نے گاندھی اور کانگریس کی نیت کو فوراً بھانپ لیا۔ انہوں نے 31 جولائی 1942 کو بمبئی سے غیر ملکی پریس کے نام ایک بیان میں بتایا کہ کانگریس ورکنگ کمیٹی کا 14 جولائی کا یہ ریزولوشن کہ برطانیہ کے ہندوستان نہ چھوڑنے پر ایک عوامی تحریک چلائی جائے گی، مسٹر گاندھی اور ہندو کانگریس کی انگریزوں کو بلیک میل کرنے کی پالیسی اور پروگرام کی انتہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انگریزوں کو نظام حکومت اور اقتدار ایک ایسی حکومت کو دینے پر مجبور کر دیا جائے جو برطانوی سنگیتوں کے سائے میں فوری طور پر ہندو راج قائم کر دے۔